सलात व सलाम अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। रिवायत में है, एक मर्तबा एक शख्स अपने बेटे को साथ लेकर मुसलमानों के दूसरे खलीफा हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज की, ए अमीर अल मोमिनीन, मेरा ये बेटा मेरी बहुत नाफरमानी करता है। ये सुनकर फारूक आजम रज़ी अल्लाह अन्हु को जलाल आ गया। आपने लड़के को डांटते हुए फरमाया, क्या तुम अल्लाह पाक से नहीं डरते? वालिद के इतने सारे हकूक हैं। ये कहते हुए आपने वालिद के कई हकूक गिनवा दिए। लड़का खामोशी से नसीहत सुनता रहा। फिर अर्ज किया, अमीर अल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हु, वालिद के हकूक तो हैं, क्या औलाद के भी कुछ हकूक हैं? फरमाया, हाँ बिल्कुल, वालिद पर हक है कि अच्छे अखलाक वाली औरत से शादी करे ताकि औलाद को माँ के सबब शर्मिंदगी ना हो। जब औलाद नसीब हो तो उसका अच्छा नाम रखे और उसे किताबुल्लाह यानी कुरान पाक की तालीम दिलवाए। बेटे ने अर्ज किया, ऐ अमीर अल मोमिनीन, मेरे वालिद ने ये तीनों काम नहीं किए। उन्होंने मेरा नाम चूला ला यानी जिद्दी झगड़ेलू नाम रखा और मुझे कुरान करीम की एक आयत भी नहीं सिखलाई। अब हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह अन्हु वालिद की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया, तुम कहते थे कि बेटा नाफरमान है, हालांकि पहले नाफरमानी तो तुमने की है। उठो। वालिदैन के बहुत हकूक हैं, ये अपनी जगह दुरुस्त है, वालिदैन को उफ तक न कहें, लेकिन औलाद के हकूक पहले, वालिदैन के बाद में। मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये सब कुछ अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है, मगर मैं यहाँ जिस तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये कि वालिदैन गौर करें, क्या हम औलाद के हकूक अदा कर रहे हैं? पहली जिम्मेदारी वालिदैन की है, औलाद की जिम्मेदारी बाद में शुरू होती है। बच्चा पैदा हुआ, वालिद की जिम्मेदारी शुरू हो गई। अब बच्चा बड़ा होगा, बालिग होगा, तब उसकी जिम्मेदारियां शुरू होगी। पता चला पहले वालिदैन की जिम्मेदारी है, इसलिए हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह अन्हु ने नाफरमान बेटे के वालिद से फरमाया, पहले नाफरमानी तुमने की कि इसकी अच्छी तरबियत नहीं की, तुम्हारे बेटे ने बाद में की है। अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलिकुम नारन वक़ूदुहन नासु वल हिजारा। तर्जुमा कंजुल और अफान, ए ईमान वालों, अपनी जानों और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन आदमी और पत्थर है। यह हुक्म वालिदैन को दिया गया है जैसे ही बच्चा पैदा हुआ, साहिब औलाद हुए। यह हुक्म आपकी तरफ मुतवज्जे हो गया। अब गौर करने की बात है कि क्या हमने ये हुक्म कुरानी माना? क्या हम अपनी औलाद की अच्छी तरबियत कर रहे हैं? अगर बचपन में उनकी अच्छी तरबियत ही न की गई, बच्चे की आदत ना संवारी गई, उसे कुरान ना पढ़ाया गया, उसे हलाल हराम की तालीम ना दिलवाई गई, बच्चा उठता बैठता कहाँ है, उसके दोस्त कैसे हैं, बाहर वालों के साथ रवैया कैसे है, इन सारी बातों पर अगर तवज्जो ही ना दी गई तो बताएं बड़ा होकर ये माँ बाप का फर्मा बरदार बनेगा? कैसे बनेगा? इसलिए हम सबको चाहिए कि अपनी औलाद की अच्छी तरबियत पर भरपूर तवज्जो दें। आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, तुम सब निगरान हो और तुम में से हर एक से
اس کے ماتحت افراد کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ بادشاہ نگران ہے، اس سے اس کی رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ آدمی اپنے اہل و عیال کا نگران ہے، اس سے اس کے اہل و عیال کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ عورت اپنے خاوند کے گھر اور اولاد کی نگران ہے، اس سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ پتہ چلا اولاد کی تربیت سے متعلق بھی روز قیامت پوچھا جائے گا۔ سوال ہوگا کہ اے بندے، تجھے اولاد دی گئی تھی، تم نے ان کو کیا سکھایا؟ روایت میں ہے، بندہ جب دنیا سے چلا جاتا ہے تو اگر نیک اولاد چھوڑ کر جاتا ہے تو اولاد کی نیکیوں کا ثواب بندے کو قبر میں بھی پہنچتا رہتا ہے، اور اگر اولاد کی اچھی تربیت نہ کی، اولاد گناہوں اور عیاشوں میں مصروف رہنے والی ہو تو اولاد کے گناہوں کا وبال اس بندے پر بھی پڑتا ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ اولاد کی اچھی تربیت کریں، اپنی اولاد کو اچھی باتیں سکھایا کریں۔ ویسے یہ بھی ایک مسئلہ ہے، تقریباً ہر والد چاہتا ضرور ہے کہ میں اپنی اولاد کی تربیت اچھی کروں۔ عموماً والدین کی زبان پر ہوتا ہے، میں چاہتا ہوں جو میں نہیں کر پایا وہ میرا بیٹا کرے۔ ایسی خواہش تقریباً تمام والدین کی ہوتی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہم نے اولاد کو سکھانا کیا ہے؟ آئیے اس متعلق سے کچھ روایات سنتے ہیں۔ حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، پیارے آقا مکہ مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری زندگی مبارک کے زمانے میں ہم چھوٹے بچے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں قرآن سکھانے سے پہلے ایمان سکھایا کرتے تھے۔ جب ایمان سیکھ لیتے پھر قرآن سکھاتے تو ہمارا ایمان مزید پختہ ہو جایا کرتا تھا۔ پتہ چلا یہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ اولاد کو سب سے پہلے ایمان سکھایا جائے گا۔ اب آپ کہیں گے کہ ایمان کیسے سکھانا ہے؟ اس کے لیے بچوں کی مشق کروائی جاتی ہے۔ بچوں کو کلمہ سکھائیں، بنیادی عقائد سکھائیں، اللہ ایک ہے، بچوں کو سکھائیں۔ ہمیں پیدا کس نے کیا؟ اللہ پاک نے۔ ہمیں رزق کون دیتا ہے؟ ابو یا امی؟ نہیں، اللہ پاک ہی ہمیں رزق دیتا ہے۔ بیمار ہو جائیں تو شفا دوائی کھانے سے یا انجیکشن لگوانے سے؟ نہیں، اللہ پاک ہی شفا دیتا ہے۔ پیارے آقا مکہ مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ سارے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم جنتی ہیں۔ تمام اہل بیت رضی اللہ عنہم ہمارے سروں کے تاج ہیں، دلوں پر ان کا راج ہے۔ اولیاء کرام رحمت اللہ علیہم کا ہمیشہ ادب کیا جاتا ہے۔ اس تعلق سے بچوں کو واقعات سنائیں، ان کے سامنے نیک لوگوں کا ذکر کریں۔ صحابہ و اہل بیت اور اولیاء کرام کا ذکر کرتے ہوئے آواز آہستہ لہجے میں سب باتوں کی پریکٹس کروائیں، یہ ایمان سکھانا ہے۔